चेंजेस आ रहे हैं। इसके अलावा आपके छठे घर में बहुत से प्लैनेट्स, और फिर से वही बात है कि अगले हफ्ते में ज़्यादा डिफरेंट इम्पैक्ट्स और एकदम से सिचुएशन में चेंज होना है बहुत सी चीज़ों को लेकर। यहाँ पे जो आप लोगों को थोड़ा सा ख्याल रखना है अपने रिलेशनशिप्स का, अभी से ख्याल रखिए, बट इट्स अ टाइम ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ एज वेल। नई चीज़, नए काम करने का अंदाज चेंज, आप बिज़ी रहेंगे, डेली लाइफ ऐसे हसल बसल में रहेगी जिस तरह दुनिया में सबसे ज़्यादा आप बिज़ी हैं। समटाइम्स होता है ना, वी आर डूइंग नथिंग बट वी आर स्टिल बिज़ी, वो इस टाइप की सिचुएशन भी हो जाती है। हलचल अफरा तफरी सी आपकी ज़िंदगी में रहेगी, लेकिन रूटीन चेंज होती है, उठने की, सोने की, खाने पीने की, कुछ इस तरह का आपका साइकिल चेंज होगा। आपका अपना इंटरेस्ट, जो लोग ख़ास तौर पे कुछ नया करना चाह रहे होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ अरसे से आपने कोई कुकिंग नहीं की है, आपने कोई पेंटिंग नहीं की है, जो आप पहले करते थे, वो काम इस वक्त आपका, जिसको हम नॉट ओनली वो आपकी कोई जॉब से रिलेटेड हो, वो आपका कोई शौक़ भी हो सकता है। तो इस टाइप के अंदर ना एक बड़ी चीज़ें पैदा होती हैं और इंसान उस तरफ ऐसे मामलात को लेकर भी जाता है। टू गिव पीस टू योर माइंड, और ये अच्छी बात भी होती है, करना भी चाहिए। बच्चों के हवाले से कोई खैर की खबर या उनकी ज़िंदगी में कोई खैर की खबर, उस हवाले से आपकी पूरी पार्टिसिपेशन इस टाइम में रहेगी। डिपेंड कर रहा होता है बच्चों की एज पे, जिनके तो बच्चे हैं और जो खुद बच्चे हैं, वो अपनी एजुकेशन को हमारे जेमिनी दोस्त जो हैं, ये इनकी ज़िंदगी एक उतार चढ़ाव का ही एक सिलसिला बनी हुई है। जब से मरकरी रेट्रोग्रेड हुआ, फिर अब जो पूरा चांद है वो भी आपके अपने घर में है। इस हफ्ते का पूरा चांद जो है ये आपके घर में होगा। आपको उस टाइम पे बहुत केयरफुल होना पड़ेगा, क्योंकि आप इमोशंस को हैंडल नहीं कर पाते, और समटाइम्स ऐसे होता है कि आप अनप्रैक्टिकल हो जाते हैं। कभी होता है ना कि हम सिर्फ हमारा सर बादलों में होता है और हम ज़मीन से हमारा राब्ता कट ऑफ हो जाता है। तो इस तरह की कोई सिचुएशन है, अपने आप को बेशक ख्वाब देखें, प्लान करें, सारा कुछ करें, लेकिन अपने आप को थोड़ा सा ग्राउंडेड रखिए, थोड़ा सा अपने आप को इस तरह से रखिए कि आपको प्रैक्टिकलिटी आपके साथ रहे। फिर ये जो टाइम है, ये आपके लिए ऐसा टाइम है जहाँ पर आप अपने ड्रीम्स को फॉलो कर सकते हैं। यूनिवर्स यूँ आपसे कनेक्टेड है कि आपको आपके ख्वाबों की ताबीर इस हफ्ते मिल सकती है। आपने अलबत्ता अपनी हेल्थ को थोड़ा सा लुक आफ्टर करना है। हेल्थ के साथ आपका जो 7th हाउस है, जहाँ पर सन भी है, जहाँ पर मरकरी भी है, वहाँ मार्स भी है। सो जो आपके पार्टनरशिप हाउस है वो डिफ़िकल्ट हो सकता है। आपको पार्टनरशिप हाउस को मैनेज करना पड़ेगा पूरा हफ्ता। जो आपके पार्टनर्स हैं, बिजनेस पार्टनर हैं, लाइफ पार्टनर हैं, उनके हवाले से हालात जो हैं वो इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। 7th हाउस आपके लिए सबसे पूरा इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। और उसके बाद जो आपके जिसे हम कहते हैं ना, सरबराह कहते हैं, या हेड ऑफ़ द फैमिली कहते हैं, या हेड ऑफ़ द ऑफिस कहते हैं, उसके साथ भी आपका टकराव हो सकता है। अपने जो ये टकराव की कैफियत है ना, ये काफ़ी ज़्यादा दिखाई देती है आपके ज़ायचे में इस हफ्ते, कि आप किसी के साथ भी टकरा सकते हैं। बॉस के साथ, लेट्स पुट इट लाइक दैट, कि बॉस के साथ आपने टकराना नहीं है। बॉस के साथ कोशिश करें कि आप कॉम्प्रोमाइज़ करना सीखें। कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं, एडजस्ट करना। हो सकता है इस हफ्ते आपकी मेन जो प्रॉब्लम हमें दिखाई देती है वो एडजस्टमेंट इश्यूज़ हैं। आप कहीं एडजस्ट होने में मुश्किल हो रही है आपको, और ये कि आपका हालात जो है ना, जैसे पलटा खाते हैं। जिन्हें आप दोस्त समझते हैं, आपको पता चलता है कि नहीं यार, ये दोस्त नहीं है, ये तो जलती पर पानी नहीं डाल रहे, तेल डाल रहे हैं। ये सिचुएशन आप फेस कर सकते हैं पूरा हफ्ता, कि लोग जो आपके अपने हैं वो आग बुझाने की बजाय आग को तेज़ तर कर। सो कोशिश करें कि मामला जो हैं वो इस तरह से आपके काबू में रहें। चीज़ों को जितना ज़्यादा आप अंडर मेंटल कंट्रोल रखेंगे, उतने ही आप ठीक रहेंगे। और आपने कोशिश ये करनी है कि आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं, लास्ट वीक भी आपको बताया था कि बहुत ऑब्सेसिवली जेलस लोग हैं, कि आप उन्हें कुछ भी कर दें, कुछ भी दे दें, उनकी हसद ख़त्म नहीं होगी। ये अभी तक ये वाइब आपके ज़ायचे में मौजूद है। सो इसके साथ एडजस्ट करने की कोशिश कीजिए। और ख़ास तौर पर जो लोग आपके रहना सहना, आपका स्टाइल, आपके वे ऑफ लाइफ, उससे जेलस होते हैं, वो बहुत ज़्यादा इस वक्त दिखाई देते हैं। और फिर
آپ کی زندگی میں اس ہفتے آپ کو کوئی بہت اچھی جاب بھی مل سکتی ہے، کوئی بہت اچھا کام بھی مل سکتا ہے، اینی تھنگ جو آپ جس کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں، بہت عرصے سے جس چیز کی آپ تلاش کر رہے ہیں، پروبیبلی دیٹ از جاب. اگر اف یو آر لوکنگ فار جاب، اف یو آر ناٹ لوکنگ فار جاب، تو پھر وٹ ایور آپ جس کے لیے اسٹرگل کر رہے تھے اس کے لیے اپرچونیٹیز بنتی دکھائی دیتی ہیں. آپ کا جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے یونیورس از کنیکٹڈ ود یو اینڈ یو آر لکی. گڈ لک از یور پازیٹیو انرجی. آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کی زندگی میں اچانک جو لوگ آ سکتے ہیں یا اچانک ہونے والے واقعات جو ہیں وہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی اچانک آئے اور آپ کو تکلیف پہنچا دے. سو بی کیئرفل، کام ڈاؤن اینڈ بی سلو. آپ کی لو وائب بہت اسٹرانگ ہے. ایسا لگتا ہے کہ جیسے دس ویک سڈنلی اچانک آؤٹ آف نو ویئرس یو مائٹ فال ان لو. فالنگ ان لو جو ہے وہ ایک بہت اسٹرانگ وائب ہے اس ہفتے کی. آپ کے اپنے گھر میں بیٹھ کے پورا چاند آپ کو کہہ رہا ہے کہ غور کریں کہ وہ کون سا آپ کا خوف ہے جیسے آپ کو جان چھڑانی ہے. اپنے خوف سے اپنی جان چھڑائیے. آپ کا لکی نمبر ہے 1. 1 is a number of new beginnings, so it's a very good number. Individualism بھی اس میں آتا ہے، نیو بگننگس بھی آتی ہیں. جب بھی 1 لکی نمبر کے طور پر آتا ہے تو یہ ایک بہت گڈ اور پازیٹیو وائب لے کر آتا ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا لکی اسٹون ہے وہ بن رہا ہے گارنیٹ. گارنیٹ کا تھمبل مل جائے یا گارنیٹ مل جائے تو دیٹ ول بی لکی فار یو، بیکاز گارنیٹ کی جو وائب ہے وہ اس ہفتے آپ کی وائب کے ساتھ مل رہی ہے. آپ کا جو لاکی چارم ہے، جو انرجی اس ہفتے آپ کو چاہیے، دیٹ از سن فلاور، سورج مکھی کا پھول. آپ کا ڈیوائن میسیج کہہ رہا ہے کہ آپ اس یوں لگتا ہے کہ جیسے اندر کوئی بے سکونی ہے، کوئی بے چینی ہے، کوئی گھبراہٹ ہے. اپنی اس بے چینی اور گھبراہٹ کو اپنے رب کی سپورٹ کرتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں اپنے رب پر ٹرسٹ نہ کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کا آپ کے رب کے ساتھ کنیکشن ویک ہوا ہو. اسے تھوڑا سا اس پر غور کیجیے. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ. جمنائی والوں کو یہ کہوں گا کہ آپ کو تھوڑا اپنے ایجوکیشن کے حوالے سے، اپنی اسٹڈی کے حوالے سے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے. اس میں کوئی لاپرواہی نہ برتیے گا اور کوئی بھی ان نیسیسری ایکسپیکٹیشن نہ باندھیے گا. محنت کرنا آپ کا کام ہے، باقی نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں. لیکن تقدیر کے حوالے سے تھوڑا ابھی پرابلم چل رہا ہے ایجوکیشن میں. اور اگر آپ خود جیمنائی ہیں تو اپنے بچوں کی تعلیم کی طرف دھیان رکھنا ہے آپ نے. اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو رشتوں کے حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے اور آپ کو تھوڑا سا ابھی اس وقت قرضوں سے، ان چیزوں سے احتیاط کرنی چاہیے، ورنہ یہ تھوڑا سا اوور برڈن ہو جائیں گے. اور تھوڑا سا میں آپ کو یہ کہوں گا کہ ذرا خوش گمانی اور خوش فہمی کی دنیا سے اپنے آپ کو نکالیں اور دیکھیں کہ آپ کے دوستوں میں کون آپ کے لیے حقیقتاً مخلص ہے اور کون صرف وقت سے فائدہ اٹھا رہا ہے. تو ان چیزوں کو ذرا زیر غور لائیے گا. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کے اللہ نہ کرے شریک حیات کے ساتھ آپ کے معاملات میں کوئی اختلافات چل رہے تھے تو اس میں ذرا احتیاط کا دامن برتیے گا، ورنہ تھوڑا سا پرابلم ہو سکتا ہے. اور کچھ اگر آپ کے معاملات عدالتوں میں زیر سماعت ہیں تو اس کے حوالے سے بھی ذرا آپ کی توجہ ہوگی. اور اپنے وکیل پہ نگاہ رکھیے گا جو بھی آپ کا لائر ہے. اس کے علاوہ کچھ سماجی اور خوشی کی تقریبات میں حصہ لینے کے مواقع میسر آ سکتے ہیں آپ کو. اور کچھ آپ کے پرانے دوست عزیزوں سے اچانک آپ کی ملاقات ہونے کے امکان بن سکتے ہیں. اور میں یہ کہوں گا کہ آپ کو اپنے ایکسپینسز کو کنٹرول کرنا پڑے گا، تو پھر چیزیں آپ کے حق میں بہتر ہوں گی. فائنینشلی برا تو نہیں کہوں گا، لیکن یہ کہ ایک ایوریج سطح پہ چل رہے ہیں آپ اور اوسط درجے کی. اور اس کے علاوہ ہیلتھ کے معاملے میں آپ نے خاص طور پر یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک تو اپنے شریک حیات کی صحت کا خیال رکھنا ہے، دوسرا اپنے بلڈ پریشر کا خیال رکھنا ہے، تیسرا آپ کو اگر اسٹمیٹک یا کوئی سانس سے ریلیٹڈ مسئلہ ہے